औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चूंटी का एक ईमान अफरोज और खूबसूरत वाक़या लेकर हाजिर हुई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी इंशाल्लाह। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इंसान, जिन्नात, हवा, जानवरों, परिंदों सब पर हुकूमत किया करते थे और आप अलैहिस्सलाम सब जानवरों की जुबानें भी जानते थे और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सब जानवरों से गुफ्तगू किया करते थे। एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे हुए थे और अल्लाह सुब्हाना व तआला की कुदरत का नज़ारा फरमाने में मशगूल थे। तभी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा कि वहाँ पर एक चूंटी आती है जिसके मुंह में रिस्क का एक दाना था। वो चूंटी चलते चलते दरिया के किनारे आ पहुंची। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा कि जब वो चूंटी दरिया के किनारे पर पहुंच गई तभी दरिया से एक मेंढक निकला। उस मेंढक ने दरिया से बाहर आकर अपना मुंह खोला और चूंटी उसके मुंह के अंदर चली गई और वो मेंढक वापस दरिया के अंदर चला गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सारा मंजर देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक दोबारा से दरिया से बाहर आया और उसने अपना मुंह खोला और वो चूंटी सही सलामत उसके मुंह से बाहर आ गई। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो आप अलैहिस्सलाम को एक फर्क महसूस हुआ। उन्होंने देखा कि जब चूंटी मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह के अंदर एक दाना था और जब वो उसके मुंह से बाहर आई तो उसके मुंह के अंदर से वो दाना गायब था। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद से गुफ्तगू किया करते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी को तलब किया और उससे पूछा कि ये क्या मामला है, तुम दाना लेकर खुद ब खुद मेंढक के मुंह में जाती हो और मेंढक इसके बावजूद भी तुम्हें नहीं निकलता। वो सही सलामत तुम्हें दरिया के बाहर ले आता है और जब तुम्हें दरिया के बाहर लाता है तो तुम्हारे मुंह से वो दाना गायब होता है। तो उस चूंटी ने जवाब दिया, ए पैगंबरे खुदा, इस समुंदर की गहराई में एक पत्थर है और वो पत्थर अंदर से खाली है। उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उस कीड़े को ऐसी जगह पर पैदा किया कि वो उस जगह से नहीं निकल सकता। वही पत्थर उसकी कुल कायनात है और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुझे इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको उसका रिस्क पहुँचाऊँ और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मेरी मदद के लिए इस मेंढक को मामूर किया है। ये मेंढक रोजाना मुझे अपने मुंह में लेता है और पानी से होता हुआ मुझे उस पत्थर तक ले जाता है और उस पत्थर के पास पहुंचकर उस पत्थर के सुराख पर अपना मुंह रख देता है। मैं उसके मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ और जो अनाज मेरे मुंह में होता है मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतजार करता रहता है। जब मैं वापस आती हूँ तो मैं फिर से उसके मुंह में चली जाती हूँ और ये मेंढक पानी में तैरते हुए मुझे वापस दरिया के किनारे पर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चूंटी से पूछा कि जब तुम उस कीड़े के लिए खाना लेकर जाती हो तो जवाबन वो कीड़ा तुम्हें क्या कहता है? उस चूंटी ने कहा कि जब मैं उसके पास खाना लेकर जाती हूँ तो वो कीड़ा अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा करता है और कहता है कि ए करीम ज़ात, जिसने इस पत्थर के अंदर भी मुझे रिस्क फराहम किया, आप अपने मोमिन बंदों पर भी अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल करते रहना। ये पूरा वाक़या सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में ख्वाहिश पैदा हुई और वो ख्वाहिश ये थी कि मैं अल्लाह सुब्हाना व तआला की मखलूक को खाना खिलाऊंगा और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जो रिस्क मुझे अता किया है फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला की मखलूक की ज़ियाफ़त करूंगा। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हाना व तआला से हम कलाम हुए और अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, आप मुझे इजाज़त दें कि मैं आपकी तमाम मखलूक़ात को 1 साल के लिए खाना खिलाऊं, 1 साल के लिए आपकी तमाम मखलूक़ात की दावत करूं। तब अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उनके पास वही भेजी और फरमाया कि ऐ सुलेमान, तुम इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा फिर से दरख्वास्त की कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ 7 दिन की इजाज़त दें कि मैं आपकी मखलूक की दावत कर सकूं। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फिर फरमाया कि ऐ सुलेमान, तुम इस पर कुदरत नहीं रखते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीसरी मर्तबा दरख्वास्त की कि ऐ मेरे परवरदिगार, आपने मुझे इतना रिज़्क अता किया है
تو مجھے یہ اجازت دے کہ میں صرف اور صرف ایک دن کے لیے آپ کی مخلوقات کی دعوت کر سکوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیسری مرتبہ پھر فرمایا کہ اے سلیمان تم اس پر قدرت نہیں رکھتے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایک دن کی دعوت کی اجازت دے دی کہ وہ ایک دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ساری مخلوقات کی دعوت کر لیں۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو دعوت کی اجازت مل گئی تو آپ علیہ السلام نے تمام جنات اور انسانوں کو یہ حکم دیا کہ تمام حلال چیزوں کو جمع کر لو، یعنی کہ وہ تمام نباتات اور چرند پرند جو کہ حلال ہیں انہیں جمع کر لیا جائے۔ انسانوں اور جنات نے ان تمام چیزوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا۔ پھر ان تمام جانوروں کو ذبح کیا گیا اور انہیں پکایا گیا۔ جنات اور انسانوں نے مل کر قسم قسم کے کھانوں کی بڑی بڑی دیگیں تیار کی۔ آپ علیہ السلام نے ہواؤں کو حکم دیا کہ کھانے پر ٹھنڈے اور دھیمے انداز سے چلو تاکہ کھانا خراب نہ ہو۔ کہا جاتا ہے کہ 1 ماہ تک جنات اور انسان مسلسل کھانا پکاتے رہے، اور اس کے بعد ایک ایسا دسترخوان بچھایا گیا جس کی لمبائی اتنی زیادہ تھی کہ اگر کوئی پرندہ اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانا چاہے تو اسے اس پورے عمل میں مہینہ گزر جاتا، اور اتنی ہی اس دسترخوان کی چوڑائی تھی۔ جب سارا کھانا تیار ہو گیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وحی بھیجی کہ اے سلیمان تم میری مخلوقات میں سے کس سے دعوت کا آغاز کرو گے؟ تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے پروردگار میں پانی کی مخلوق سے آغاز کروں گا۔ تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت کھائے۔ وہ مچھلی حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آئی اور کہا کہ اے سلیمان میں نے سنا ہے کہ آپ نے آج تمام مخلوقات کی دعوت کی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اے مچھلی تو نے ٹھیک سنا ہے، آ جاؤ اور کھانا شروع کرو۔ وہ مچھلی آگے بڑھی اور اس نے دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کیا، اور کچھ ہی دیر میں اس نے سارے کا سارا دسترخوان خالی کر دیا، اور حضرت سلیمان سے کہنے لگی کہ اے سلیمان مجھے کھانا کھلاؤ اور میرا شکم سیر کرو، مجھے ابھی بھی بھوک لگی ہے اور میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ تم تو ساری مخلوقات کے حصے کا کھا چکی ہو اور اس سے بھی تمہارا پیٹ نہیں بھرا۔ تو اس مچھلی نے کہا کیا کوئی میزبان مہمان سے اس طرح بات کرتا ہے؟ اے سلیمان آپ خوب جان لیجئے کہ جو کھانا آپ نے کئی مہینوں سے بنایا تھا، اتنا کھانا میرا پروردگار مجھے دن میں 3 مرتبہ دیتا ہے، اور آج تک میرے پروردگار نے اس میں کمی نہیں ہونے دی، لیکن آج میں آپ کی وجہ سے بھوکی رہوں گی کیونکہ آج کی ضیافت آپ نے اپنے ذمہ لی تھی اور آپ نے میرے کھانے اور میرے رزق میں کمی کر دی۔ اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگی اور کہنے لگے کہ پاک ہے وہ ذات جو تمام مخلوقات کو رزق فراہم کرتی ہے اور مخلوق جانتی بھی نہیں کہ رزق کہاں سے آتا ہے۔ ناظرین، ہمارا رازق صرف اور صرف اللہ ہے، اور ہمیں رزق ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہی مانگنا چاہیے، اور کبھی بھی اپنے مال و دولت پر ناز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رزق ہے۔ ناظرین، آج کا یہ ایمان افروز واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتانا ہے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔